अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। आज मौलाना फजलुर रहमान साहब ने पार्लियामेंट के अंदर तकरीर की है और यकीन जानिए कि ये पार्लियामेंट की तारीख में ये तकरीर याद रखी जाएगी। और बहुत सारे लोग आज ये कह रहे हैं कि मौलवी फजलुर रहमान साहब ने असल में बहुत सारे अपने गुनाह धोने की कोशिश की है। जिस तरह से जनरल बाजवा साहब के साथ मिलकर इन्होंने डाका डाला था एक हुकूमत के ऊपर, एक मैंडेट छीना था, पाकिस्तानी अवाम से हुकूमत गिराई थी। आज मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो गुफ्तगू की है, यानी ये पाकिस्तानियों के कानून में और पार्लियामेंट में गूंजती रहेगी, लोगों को सुनाई देती रहेगी। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने खुलकर यह कहा कि हुकूमत छोड़ो, छोड़ो हुकूमत। साथ साथ उन्होंने बहुत अहम तरीन बातें की हैं। एस्टेब्लिशमेंट को उन्होंने बड़े सख्त अल्फाज में पुकारा है। एस्टेब्लिशमेंट का बार बार मौलाना साहब ने नाम लिया है। 35 से 40 मिनट की तकरीर है, इसका कुछ अहम तरीन हिस्सा है वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले असद कैसर साहब ने भी कुछ अहम तरीन बातें की हैं, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले आज लाहौर के अंदर मरियम साहबा ने ठीक कहा था कि वो रूथलेस होंगी, यानी बेरहम होंगी। आज लाहौर की सड़कों पर किसान मारा गया है। पंजाब का किसान जिसने फसल को अपने बच्चों की तरह उसकी परवरिश की थी, किसान जो भूखा है, किसान जिसे इस वक्त रोटी नहीं मिल रही, किसान जो पूरे मुल्क को रोटी खिलाता है, आज लाहौर की सड़कों पर पुलिस ने उनकी गिरफ्तारियां की हैं। पुलिस उन पर हमलावर हुई है, लाठीचार्ज पुलिस ने की है एक बुजुर्ग बूढ़े किसान के ऊपर कि जिसके चेहरे के ऊपर झुर्रियां पड़ी हुई हैं, जो अपने साथ अपनी फसल की कुछ चीजें, अपनी साथ शाखें अपने साथ लेकर आए हुए थे और अपनी गंदम अपने साथ लेकर आए हुए थे। उनके हाथों में कोई डंडा सोटी नहीं था। वो सिर्फ एक ही बात कर रहे थे कि जनाब किसानों का कत्ल नामंजूर है, हमारी फसलें, हमारा गंदम बाहर पड़ी हुई है, ये हुकूमत खरीदने को तैयार नहीं है, हमें ब्लैकमेल किया जा रहा है। एक प्राइवेट मार्केट है जो हमें एक्सप्लॉइट कर रही है। बराए मेहरबानी हमें हमारा हक दिया जाए। आज लाहौर की सड़कों पर किसान गिरफ्तार भी हुआ है, किसान मारा भी गया है, किसान घसीटा भी गया है। ये कोई पॉलिटिकल वर्कर नहीं थे, ये कोई सियासी जमात या फॉर्म 47 या 45 वाले नहीं थे। ये वो हैं जो आपको रोटी का नवाला देते हैं, आप रोटी खाते हैं और आगे बढ़ते हैं। लेकिन आज उन बुजुर्ग किसानों को भी लाठी और डंडे मारे गए हैं। मरियम साहबा वाकईतन ठीक कहती थी कि वो बेरहम हो जाएंगी और वो बेरहम हो गई हैं। बिल्कुल कंट्रोल खत्म हो गया है। यानी जो भी बंदा बाहर निकलता, पुलिस डंडे लाठियां मार दे उठा उठाकर पटखें, तमगे बड़े बड़े दिए जा रहे हैं उन तमाम तर पुलिस वालों को, उन तमाम तर शख्सियात को। जिस तरह से दानियाल अजीज साहब ने गुज़श्ता दिन पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर ये बैठकर कहा कि पुलिस के जरिए दहशतगर्दी करवाई जा रही है, इस इदारे को का इस्तेमाल, सियासी इस्तेमाल करके आज किसानों को भी लाहौर के सड़कों के ऊपर मरवाया गया है। मैं कोशिश कर रहा हूं ये वीडियो भी आपको साथ साथ दिखाएं, लेकिन बड़ी डिस्टर्बिंग किस्म की वीडियोज आ रही है, तस्वीरें आ रही है कि जहां पर बुजुर्ग किसान यानी 70 80 साल लगा, 60 साल के जो बुजुर्ग हैं वो बेचारे भाग रहे हैं, कोई इधर भाग रहे हैं, कोई उधर भाग रहा है, शल मारे जा रहे हैं, डंडे मारे जा रहे हैं, लाठीचार्ज की जा रही है। हालांकि वो सिर्फ अपना हक मांगने के लिए आए हैं कि हमने जो फसल बोई थी उसकी जो कीमत है हमें दी जाए और हमारी फसल जो गंदम है उसे बराए मेहरबानी खरीदें। किसान की गंदम बर्बाद होकर रह गई। इन्होंने निगरान सेटअप के दौर में गंदम इंपोर्ट कर ली थी, यानी डॉलर बाहर देकर यूक्रेन से गंदम खरीदी थी। लेकिन आज किसान की गंदम बाहर पड़ी हुई है और उसे खरीदने के लिए हुकूमत तैयार नहीं है। एक बड़ा एक अजीब गरीब सा माहौल है पंजाब के अंदर और किसानों के हवाले से बन गया है। अब मौलाना फजलुर रहमान साहब और असद कैसर साहब ने अहम तरीन तकरीर की है। मौलाना साहब ये कहते हैं, इसको अपने गौर से सुनना, यह अहम तरीन हिस्सा है। 45 मिनट की तकरीर है, बहुत सारे लोग सारी जाकर नहीं सुन सकते, लेकिन उन 45 मिनट में जो अहम तरीन बातें मौलाना साहब ने की हैं वो आपके सामने रखते हैं। मौलाना साहब ये कहते हैं कि मसला ये नहीं है कि तहरीक इंसाफ को जलसा नहीं करने दिया जा रहा, मसला यह है कि इस मुल्क को कायम हुए, जब से यह मुल्क कायम हुआ है, ना तो इस मुल्क को एस्टेब्लिशमेंट ने कायम किया है और ना इस मुल्क को ब्यूरोक्रेट्स ने कायम किया है। इनका कोई किरदार नहीं है मुल्क को कायम करने में। क्या वजह है कि लोग हमसे सवाल पूछ रहे हैं कि क्या ये अवाम की पार्लियामेंट है या एस्टेब्लिशमेंट की पार्लियामेंट है? ये उन्होंने बाकायदा पार्लियामेंट में खड़े होकर कहा कि यह अवाम की पार्लियामेंट है या किसी और की पार्लियामेंट है। उन्होंने कहा कि जनाब हम इसमें से कब निकलेंगे? बड़ी मुश्किल से हमने लोगों को वोट का हक दिलाया था। कायद आज़म का पाकिस्तान आज कहां पर है? सोचना यह है कि एस्टेब्लिशमेंट जो फैसले कर रही है, कब तक हम लोग समझौता करते रहेंगे, कब तक हम एस्टेब्लिशमेंट से भीख मांगते रहेंगे और हमेशा जाकर भीख मांगेंगे। उन्होंने कहा 2018 में धांधली थी तो आज धांधली क्यों नहीं है? हमारी मालूमात ये है, अब ये जो उन्होंने कहा है ये इस वक्त बैनुल अक़वामी हेडलाइन बनी हुई है। हमारी मालूमात ये है कि इस दफा पूरी की पूरी असेंबलियां बेची गई हैं और पूरी की पूरी असेंबलियां खरीदी गई हैं। पूरी असेंबलियां बेची गई हैं और पूरी असेंबलियां खरीदी गई हैं। ये मौलाना फजलुर रहमान साहब बातचीत कर रहे हैं, कोई आम पॉलिटिशियन भी पाकिस्तान का नहीं बातचीत कर रहा। पाकिस्तान के सीनियर तरीन पार्लियामेंटेरियन, सीनियर तरीन पॉलिटिशियन और ज़ाहिर नून लीग के और शरीफों के, और जिस तरह से पीडीएम भी इन्होंने बनाई थी, तो पाकिस्तानी सियासत के अंदर इनका बड़ा रोल है। आज वो बातचीत कर रहे हैं, वो कहते हैं कि पूरी की पूरी असेंबलियां खरीदी गई हैं। किस तरह से हमारा ज़मीर मुतमईन हो सकता है इस पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर? हमने जमहूरियत बेच दी है, हमने अपने हाथों से अपने आका बनाए हैं, हमने अपने हाथों से अपने आका बनाए हैं। उन्होंने कहा कि जो हमारे मातहत होने चाहिए थे हमने उन्हें आका बना दिया है और वो अब आका की तरह हमें कंट्रोल कर रहे हैं और हमारे मामला संभाल रहे हैं।
کون ذمہ دار ہے, کون ذمہ دار ہے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جب حکومت فیل ہو جاتی ہے, حکومت کو دیوار سے لگا دیا جاتا ہے اور سب لوگ یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ جناب یہ حکومت نے منہ کالا کروایا, حکومت فیل ہوئی ہے, ہم عوام کو کیا بتائیں کہ دیواروں کے پیچھے جو قوتیں ہیں وہ ہمیں کنٹرول کر رہی ہیں, ہماری ڈوریں, ہماری رسیاں ان قوتوں کے پاس جو دیواروں کے پیچھے کھڑی ہیں, فیصلے وہ کرتی ہیں اور منہ ہم لوگ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کر کالا کرواتے ہیں. ساتھ انہوں نے کہا کہ جناب ایاز صادق صاحب, یعنی اسپیکر قومی اسمبلی کو مخاطب کر رہے ہیں مولانا صاحب, اسپیکر ایاز صادق صاحب مجھے یہ بتائیں کہ کیا لاہور کا الیکشن ٹھیک ہوا تھا؟ لاہور کے اندر آپ کو پتا ہے کون کون جیتا ہے. تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ کیا ایاز صادق صاحب آپ مجھے بتائیں کہ کیا لاہور کا الیکشن ٹھیک ہوا تھا؟ پھر مولانا صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان اس وقت غیر محفوظ ریاست ہے. یہ بڑے سخت ترین الفاظ, یہ ذہن میں رکھنے ہیں, یہ اس وقت گونج رہے اور یہ کل اخبار کی سب سے پرومیننٹ خبر ہوگی. اور یہ انہوں نے کہا کہ میں بڑے محتاط طریقے سے بتا رہا ہوں, لیکن یہ حقیقت ہے کہ پاکستان اس وقت ایک غیر محفوظ ریاست ہے, یعنی یہ محفوظ ریاست نہیں ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ بہت سارے علاقے ایسے ہیں کہ جہاں پر حکومت کی رٹ ختم ہو گئی ہے, حکومت کا کنٹرول ختم ہو گیا ہے. کہتے ہیں کہ مغرب کے بعد پولیس اپنے تھانے بند کر دیتی ہے, اپنی چوکیاں بند کر دیتی ہے اور محفوظ جگہ پر چلی جاتی ہے. مغرب کے بعد پولیس محفوظ جگہ پر چلی جاتی ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جناب جو باقی ہیں وہ میدان میں آ جاتے ہیں, یعنی ڈاکو, لٹیرے, بدماش اس کے بعد میدان میں آ جاتے ہیں اور پولیس اپنے گھروں کو چلی جاتی ہے. ہم سے پوچھیں, ہم آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان کا حال کیا ہے. اس کے بعد اب یہ اہم ترین حصہ ان کی تقریر کے آخر میں انہوں نے کہا, یعنی پوری ایک تقریر کرنے کے بعد 40-45 منٹ سب کچھ بتانے کے بعد ہمارے ضمیر کیسے مطمئن ہو سکتے ہیں, کس طرح سے کنٹرول ہوتا ہے, دیواروں کے پیچھے کیسے کھینچا جاتا ہے, وہ سب کچھ بتانے کے بعد انہوں نے کہا میں آج نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب, بلاول بھٹو زرداری صاحب اور آصف علی زرداری صاحب سے کہتا ہوں چھوڑو حکومت, چھوڑو حکومت. 2 پی ٹی آئی کی حکومت, 2 تحریک انصاف کی حکومت, چونکہ یہ حکومت ان کی ہے. بات صاف ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہم پر حکومت کر رہی ہے, ہمیں قبول نہیں ہے اور اس کے خلاف ہم تحریک چلانے جا رہے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ ہم باقاعدہ سے 2 مئی کو ہم ایک ملین مارچ کریں گے, یعنی 10 لاکھ بندہ ہم اکٹھا کریں گے اور ایک مارچ کریں گے, اور ظاہر ہے اس 10 لاکھ بندے سے مولانا صاحب تقریر بھی کریں گے, ہم بات چیت بھی کریں گے. اور اگر کسی نے بھی ہمارے ملین مارچ کو روکنے کی کوشش کی تو وہ مصیبت اپنے لیے خود پیدا کرے گا, کیونکہ ہم نہیں رکیں گے. تو یہ مولانا فضل الرحمان صاحب بات چیت کر رہے تھے اور ساتھ انہوں نے کھڑے ہو کر کہا کہ اسد قیصر صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں, تحریک انصاف کو, پی ٹی آئی کو حق ملنا چاہیے کہ ملک بھر میں وہ پروٹیسٹ کرے, ملک بھر میں احتجاج کرے, یا ملک بھر کے اندر ایک پولیٹیکل سیاسی ماحول بنائے. اسد قیصر صاحب نے بھی تقریر کی, انہوں نے کہا کہ جناب آپ جو کرنا چاہتے کر لیں, انف از انف, بہت برداشت کر لیا ہم نے, اب ہم باہر نکلیں گے, اب ہم پروٹیسٹ کریں گے اور ہم احتجاج کریں گے, جو روک سکتا ہے تو روک کے دکھائے, ہم اب رکیں گے نہیں. ساتھ میں دیکھ رہا تھا نعیم حیدر پنجودا صاحب, ان کی سٹیٹمنٹ باقاعدہ سے ویڈیو پیغاموں کا 6-7 منٹ کا انہوں نے اپنے ٹویٹر کے اوپر مختلف پلیٹ فارمز کے اوپر دیا ہے کہ ہم کسانوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, ہم کسانوں کے ساتھ سٹینڈ کرتے ہیں. اور تحریک انصاف نہ صرف اب اپنے فارم 45 والے معاملات کو لے کر باہر آ رہی ہے, بلکہ عوامی جو مہنگائی ہے اور ساتھ جو کسانوں کا معاملہ ہے, جو کسانوں کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے, اس سب کو لے کر ایک میسو پاکستان میں ایک پولیٹیکل کیمپین شروع ہونے والی ہے, ایک سیاسی ماحول شروع ہونے والا ہے. اور اس کا جو حل ہے وہ ڈائیلاگ ہی ہے, یعنی گفتگو ہی ہے, بات چیت ہے, انگیجمنٹ ہے. چونکہ اس طرح کا ماحول جو پاکستان کے اندر بنا ہوا ہے, جہاں پر کسان مارے جا رہے ہو, جہاں پر صحافیوں کی آوازیں بند ہوں, جہاں پر صحافی نہ بول سکیں, ججز کا معاملہ ہو. کل ایک اہم ترین سماعت ہے جو 6 ججز, معزز ججز نے ظاہر لیٹر لکھا تھا, اور فائز قاضی عیسیٰ صاحب نے اس سے پہلے کہا تھا کہ جناب اس کے اوپر فل کورٹ بینچ بھی بن سکتا ہے, چونکہ کچھ ججز اویلیبل نہیں ہیں. تو کل تو شاید ججز اویلیبل ہوں گے, لیکن کل لیٹس سی کہ فل کورٹ بنتا ہے یا نہیں بنتا ہے, یا قاضی فائز صاحب اس سارے معاملے پر کیا کرتے ہیں. پہلے تو بڑی لمبی تاریخ دے دی تھی, لیکن کل کا معاملہ انتہائی امپورٹنٹ ہے. ساتھ ساتھ جو جسٹس بابر ستار صاحب ہے, لوگوں نے ان کی تصویریں, ان کی ڈی پی لگانا شروع کر دی ہیں. سوشل میڈیا کے اوپر بابر ستار صاحب کے حوالے سے لوگ لکھنا شروع ہو گئے ہیں, لوگ انہیں بہترین جج قرار دیتے. یعنی میں دیکھ رہا تھا بیرسٹر ملکہ بخاری صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے جو اس وقت میسیولی وائرل ہے کہ ان دا ورلڈ آف عیسیٰ, یعنی عیسیٰ کے دور میں, یعنی اس کا خلاصہ یہ تھا کہ جناب کئی سو عیسیٰ بھی ہو جائیں تو ایک بابر ستار یا ایک بابر ستار جیسے غیرت مند, دلیر, ہمت والے جج کا مقابلہ نہیں کر سکتے. آج بابر ستار پاکستان کے ہیرو بن گئے ہیں. آج بابر ستار پاکستانی جوڈیشری کا وہ فیس بن گئے ہیں جس کے سامنے لوگ اپنا سر جھکاتے ہیں, جہاں سے انصاف کا ترازو لوگ بیلنس ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں. انصاف کے ترازو یا انصاف ہوتا ہوا انہیں پاکستان کے اندر جسٹس بابر ستار صاحب کے روپ میں نظر آ رہا ہے, اور لوگ یقین مانیں ان کی فیملی کو
ان کی تعلیم کو, ان کی ایجوکیشن کو, ان کے جو ٹیچرز ہیں, حضرات ہیں, ان کی فیملی, ان کے رتبے میں, ان کے حوالے سے جتنے جڑے ہوئے لوگ تھے, ان کی عزت میں, ان کی تکریم میں مزید اضافہ ہوا ہے. آج بابر ستار سے ریلیٹڈ ان کی فیملی کا ممبر, کوئی بھی بندہ کہیں پر بھی جاتے ہیں, ان کے اسٹوڈنٹ بھی کہیں پر جاتے ہیں, لوگ ان کے لیے کرسیاں چھوڑنا شروع ہو گئے ہیں, اور لوگ